खोसा साहब ने ये कैटेगोरिकली कहा और ये पहली दफ़ा उन्होंने ये बात की कि ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरह इमरान खान को भी फांसी देने की कोशिश करेंगे। ने कहा तो आर्मी चीफ साहब ने उनसे कहा कि मैं आप हमारे स्टेट के हेड में आपसे बात करूंगा, इमरान खान साहब से बात नहीं करूंगा। उन्होंने कॉल काट दी। क्या इमरान खान साहब अब्दुल रज़ाक कत्ल केस में कोयटा की अदालत में पेश होंगे? क्या इमरान खान साहब का अब्दुल रज़ाक एडवोकेट के कत्ल में कोई इन्वॉल्वमेंट है? इमरान खान साहब को क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरह फांसी हो सकती है? अस्सलाम वालेकुम, आप मेरा ऑफिशियल चैनल देख रहे हैं, मैं बिलाल अब्बासी हूँ। नाज़रीन, इमरान खान साहब इक़्तिदार से हटे तो उसके बाद इमरान खान साहब पर 14 महीनों में 154 मुकदमात हो चुके हैं। उससे पहले इमरान खान साहब पर 1 से 2 मुकदमात थे और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है कि किसी सियासतदान पर 14 महीनों में 154 मुकदमे हुए हैं। 154 मुकदमों में बगावत थी, लोगों को उकसाने का केस था, अनलॉफुल असेंबली लोगों को इकट्ठा करना था, इसके अलावा बगावत, 780A, इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत, तरह तरह के इमरान खान साहब पर केसेस बनाए। लेकिन अब इमरान खान साहब पर जो तलवार लटकी है वो 302 यानी कि कत्ल का मुकदमा उनके ऊपर बलोचिस्तान की अदालत में दर्ज हुआ है। इमरान खान साहब के वारंट भी जारी हुए थे, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको कुछ रिलीफ दिया और उनसे कहा कि आप वहां अदालत से रुजू करें, अदालत के रूबरू पेश हों। JIT है जो कोयटा की, इमरान खान साहब को 26 जून को तलब कर रखा है, यानी कि 29 जून को ईद है, ईद से 3 दिन कबल। पस मंज़र ये है, अब्दुल रज़ाक शर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, सीनियर वकील थे, उनकी शहादत हुई कोयटा में। 16 गोलियां उनको 2 मोटरसाइकिल सवारों ने मारी। इन्वेस्टिगेशन हो रही है, तक कोई जो असल मुल्जिमान थे वो गिरफ्तार नहीं हुए। लेकिन उनके बेटे ने जो मुकदमा दर्ज करवाया है वो इमरान खान साहब पर करवाया है। 302 का जो अब्दुल रज़ाक एडवोकेट शर का मुकदमा है वो इमरान खान साहब पर करवाया गया है। ये उनके बेटे का कहना है कि इमरान खान साहब का कुछ अमल दखल है हमारे वालिद साहब की मौत में। पस मंज़र ये है कि उन्होंने आर्टिकल 6 की कार्रवाई के लिए बलोचिस्तान हाई कोर्ट से रुजू कर रखा था और दरख्वास्त दी थी। 7 जून को अब्दुल रज़ाक शर के केस की हियरिंग थी बलोचिस्तान हाई कोर्ट में, जो इमरान खान साहब पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई के लिए उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई होनी चाहिए। उन्होंने पिछले साल जो हुक्म जारी किया या असेंबली तोड़ने का जो पिछले साल अप्रैल में था वो अनलॉफुल था। इसके बिना पर इमरान खान साहब पर आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए। जब उस केस की हियरिंग होनी थी, उस केस की हियरिंग से 1 दिन कबल ही अब्दुल रज़ाक शर का मर्डर हुआ। के मर्डर के फ़ौरन बाद ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं अता ताड़र साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब इस कत्ल के पीछे हैं, इमरान खान साहब इस कत्ल के पीछे हैं। ये उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उन्होंने ये नहीं कहा कि कुछ शकूक शुबात हैं। फिर दूसरे दिन उनके बेटे की मुद्दत में इमरान खान साहब पर 302 का मुकदमा दर्ज हो जाता है। इमरान खान साहब लाहौर में बैठे हैं, कत्ल कोयटा में हुआ है तो इमरान खान साहब पर मुकदमा दर्ज हो गया। जब गुज़श्ता रोज़ इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद थे तो हमने उनसे सवालात पूछे तो हमने कहा आपसे अब पर्सनल मामलात भी, आपका पर्सनल चैट भी अलीम खान साहब ने पढ़ के सुना दिया, आप पर कत्ल बन गया। इमरान खान साहब ने कहा कि ये लोग किस हद तक जाएंगे। एक बात वाज़े तौर पर दिख रही है, स्टैब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पर है। इमरान खान साहब को साइड लाइन करने की कोशिश की जा रही है। 154 मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। इमरान खान साहब का लाहौर में नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो चुका है। गुज़श्ता रोज़ इमरान खान साहब पहली बार लतीफ़ खोसा साहब के घर गए हैं। लतीफ़ खोसा साहब का घर है इस्लामाबाद के F सेक्टर में। वहाँ पर अदालत से निकलने के बाद फ़ौरन वहाँ पर गए। इमरान खान साहब लतीफ़ खोसा साहब से मुलाकात हुई। लतीफ़ खोसा साहब के घर में लाहौर में फायरिंग हुई थी, उनका एक मुलाजिम ज़ख्मी हुआ था, उसको गोली लगी थी। इमरान खान साहब उनका हाल अहवाल पूछने गए। इमरान खान साहब काफ़ी वक्त वहाँ पर रुके, सिक्योरिटी का सख्त इंतज़ामात थे बाहर और कुछ मीडिया भी वहाँ पहुँच गया था जब उसको इतला हुई कि इमरान खान साहब यहाँ मौजूद। बताता चलूँ कि इमरान खान साहब और लतीफ़ खोसा साहब की मुलाकात हुई है, उसमें 3 से 4 और लायर भी मौजूद थे। इमरान खान साहब ने लतीफ़ खोसा साहब से कहा है कि आप मेरा जो ये कत्ल का मुकदमा है आप लड़े। लतीफ़ खोसा साहब ने बड़े खुले दिल से कहा है कि ये मुकदमा मैं खुद लड़ूंगा। लतीफ़ खोसा साहब ने उसके बाद मीडिया से गुफ्तगू की है तो उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब को ये शुबा है कि अगर वो बलूचिस्तान की किसी अदालत में पेश होंगे तो उनके ऊपर मर्डर अटेम्प्ट हो सकता है, उनको कत्ल करने की कोशिश की जाएगी। और लतीफ़ खोसा साहब ने कहा है कि इमरान खान साहब ने मुझे कहा
کہ میرے گھر میں آئے. انہوں نے کہا کہ آپ میرا یہ کیس پرسو کریں, اور عمران خان صاحب نے یہ کہا میں کسی کی بلوچستان کی کسی عدالت میں پیش ہوں گا. تو خان صاحب نے کہا کہ اگر میں بلوچستان کی کسی عدالت میں پیش ہوتا ہوں تو میرے اوپر ایک بار پھر اٹیمپٹ ہو سکتی ہے مرڈر کی, یعنی کہ مجھے پھر قتل کرنے کی کوشش کی جائے گی بلوچستان میں. لطیف کھوسہ صاحب نے یہ کیٹاگوریکلی کہا, اور یہ پہلی دفعہ انہوں نے یہ بات کی کہ یہ ذوالفقار علی بھٹو کی طرح عمران خان کو بھی پھانسی دینے کی کوشش کریں گے. اس کیس میں, کوئٹہ والے کیس میں, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے اوپر کیس تھا کہ انہوں نے احمد رضا قصوری جو وکیل تھے جنرل ریٹائر مشرف کے اور سینئر قانون دان تھے, ان کے والد کا مرڈر ہوا تھا. اس کے الزام میں 109 جو سیکشن ہے اس کے تحت ذوالفقار علی بھٹو کو انوالو کر کے پھانسی دی گئی. بعد میں جو معزز ججز تھے انہوں نے بھی کہا کہ ہم نے پریشر میں یہ پھانسی دی, لیکن کل لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ بھٹو صاحب کو جیسے پھانسی ہوئی تھی یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو اس کیس میں, بلوچستان والے کیس میں پھانسی دی جائے. یہ کیٹاگوریکلی لطیف کھوسہ صاحب نے میڈیا کو کہا. اور ناظرین, لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ اگر عمران خان کو کرش کرنے کی کوشش نہ کی گئی, اگر عمران خان بچ گئے تو خمینی سے بڑھ کر عمران خان انقلابی بنیں گے. عمران خان جو انقلاب لانا چاہتے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر چڑھ کر لانا چاہتے ہیں. وہ ابھی بھی اپوزیشن سے بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں مجھ سے آرمی چیف بات کرے. آپ سپرمیسی آف لا کی بات کرتے ہیں, آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, تو آرمی چیف صاحب آپ سے کیسے بات چیت کریں. اور فیصل وارڈا صاحب نے بڑا انکشاف کیا ہے حامد میر صاحب کے پروگرام میں, اور انہوں نے کہا ہے کہ جب عارف علوی صاحب گئے تھے لاہور میں عمران خان صاحب سے مشورہ کرنے کے لیے, جب ان کے پاس سمری گئی تھی آرمی چیف کے نام کی اور سگنیچر کرنا تھا, تو انہوں نے وہاں جا کر لاہور میں ایک کال ملائی اور انہوں نے کہا جی یہ میں بات کر رہا ہوں اور میرے بعد عمران خان صاحب بات کریں گے. جنرل عاصم منیر صاحب سے یہ فیصل وارڈا صاحب نے کہا, تو آرمی چیف صاحب نے ان سے کہا کہ میں آپ ہمارے اسٹیٹ کے ہیڈ میں آپ سے بات کروں گا, عمران خان صاحب سے بات نہیں کروں گا. انہوں نے کال کاٹ دی. یہ کہنا ہے فیصل وارڈا صاحب کا. ناظرین, یہ آج کی ایکسکلوزیو نیوز ہے. جو لطیف کھوسہ صاحب ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کی وکالت شروع کر دی ہے. آج ان کی چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. اعتزاز احسن صاحب بھی موجود تھے. انہوں نے ملٹری جو سویلینز کا ملٹری کورٹس میں مقدمات چل رہے ہیں اس حوالے سے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہا ہے کہ ہمارا کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. اور لطیف کھوسہ صاحب نے آج درخواست بھی دے دی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں, یہ جو بلوچستان کا کیس ہے یا تو اس FIR کو کویش کیا جائے یا پھر کسی نزدیک جگہ پر اس کو لایا جائے. عمران خان صاحب وہاں پر جائیں گے, ان کی جان کو بھی خطرہ ہے, بلوچستان جانا ان کے لیے مشکل ہے, لیکن عمران خان صاحب کو JIT نے 26 جون کو طلب کر لیا ہے. عمران خان صاحب کے وارنٹ بھی جاری ہو سکتے ہیں. اور خاص بات یہ ہے کہ جس کیس میں آج اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے وارنٹ جاری ہوئے, وہ عدالت سے بھاگ نکلے, گرفتاری کا ابھی تک ان کی برقرار ہے. عمران خان صاحب بھی اسی مقدمے میں تھانہ ترنول میں مطلوب ہوں گے. 4 جولائی تک ان کی ضمانت ہے. ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کی 4 جولائی کو ضمانت کینسل کر کے گرفتار کیا جا سکتا ہے, لیکن جو بلوچستان کا دفعہ 302 کے تحت عمران خان صاحب پر مقدمہ بنا ہے یہ ان کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے. یہ سینئر قانون دان ہے پاکستان کے اور موسٹ ایکسپینسو اور پرومیننٹ یہ قانون دان ہیں لطیف کھوسہ صاحب. انہوں نے کہا عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں بلوچستان جاؤں گا تو میرے اوپر مرڈر اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے, یا دوسرا بات انہوں نے یہ کہی لطیف کھوسہ صاحب نے کہ عمران خان صاحب کو ذوالفقار علی بھٹو کی طرح اقدام قتل میں یا قتل میں ملوث کر کے پھانسی دینے کی کوشش کی جا سکتی ہے. اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.